कैथोलिक कमीशन बराए अमन व इंसाफ फैसलाबाद के ज़ेर एहतमाम इंसानी हकूक़ के कारकुनों के लिए एक रोज़ा इल्म व आगाही मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें मुस्लिम व मसीही मर्द व ख़वातीन ने शिरकत की। दौरान मीटिंग कारकुनों को पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ पर काम करने वाले सरकारी इदारों, हेल्पलाइंस और मोबाइल ऐप्स के बारे में आगाही दी गई, जो पूरे पाकिस्तान में ख़वातीन, बच्चों और मजहबी अक़लियतों के हकूक़ पर काम कर रहे हैं। मीटिंग के दौरान डायरेक्टर फादर खालिद रशीद आसी, शाहिद अनवर एडवोकेट और नौरीन अमजद एडवोकेट और दीगर ने जोशे ईमान टीवी से गुफ्तगू करते हुए कहा, ये जस्टिस एंड पीस कमीशन की तरफ से जो हीट प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम नहीं है, तरबियत नहीं है, बल्कि एक मिशन है और इस मिशन को जारी रखना है। हमें इंसानी हकूक़ के लिए जदोजहद करनी है, ख़वातीन के लिए करनी है, अक़लियतों के लिए करनी है, बच्चों के लिए करनी है, मज़दूरों के लिए करनी है, बेबस लोगों के लिए करनी है, मज़लूम लोगों के लिए करनी है। हमें तमाशाई नहीं बनना है। अगर हम खामोश रहे तो हम ज़ालिम का साथ देंगे। तो इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हीट प्रोग्राम जो हमें नौजवानों के लिए तश्कील दिया है, नौजवानों को तैयार करें कि ये अपना मुआशरे में एक नबवी किरदार अदा करें, सच्चाई को फ़रोग़ दें, सच के लिए आवाज़ बुलंद करें और अपने आप को पेश करें कि हम सच के साथ हैं और इंसाफ के लिए, अमन के लिए हम जद्दोजहद कर रहे हैं। शुक्रिया। और बेसिकली बात ये है कि मैं वुमेन राइट्स से रिलेटेड ही बात करूँगी कि जैसे कि हमारे आर्टिकल 25 में जो है वो चीज़ बयान की गई है कि लड़का और लड़की दोनों के हकूक़ जो हैं वो बराबर हैं। बट हम लोगों को फ़ीमेल्स जो हैं होने के नाते हम लोग जब वो उन राइट से हम लोगों को अवेयरनेस नहीं होती है, जिसकी वजह से हम लोग जो उस चीज़ पर काम नहीं कर पाते हैं। तो हम लोगों को एज अ वुमेन जो है हम लोगों को पता होना चाहिए कि हमारे राइट्स कौन कौन से हैं। तो एक हुकूमत जो है 37 आर्टिकल में भी हुकूमत को ये हक हासिल है कि वो हम लोगों को जो हमारे हकूक़ की जो वो पैरवी कर सकती है, हम लोगों को वो हकूक़ प्रोवाइड कर सकती है। तो हम लोगों को अपने हकूक़ के लिए जो है वो रियासत से भी मदद लेनी चाहिए। तो पाकिस्तान में रहते हुए एज अ सीनियर सिटीज़न हम लोगों को चाहिए कि हम लोगों को अपने हकूक़ के बारे में पता होना चाहिए कि हम लोग जो किस तरीके से अपनी लाइफ्स को जो वो स्पेंड कर सकते हैं, किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को यहाँ पर सर्वाइव कर सकते हैं। क्योंकि हकूक़ जो वो हर एक के लिए इक्वल है, हर एक को हकूक़ मिल सकते हैं, लेकिन ये कि लैक ऑफ नॉलेज है जिसकी वजह से हम लोगों को वो हकूक़ नहीं मिल सकते हैं। सो थैंक यू सो मच। जी, आज की ये जो हमारी मीटिंग है ये कौमी कमीशन बराए अमन इंसाफ के तहत ऑर्गेनाइज़ की गई है, जिसमें हमने फैसलाबाद में मुख्तलिफ जो है हमारे एक्टिविस्ट हैं जो इंसानी हकूक़ के लिए काम कर रहे हैं, मेल, फ़ीमेल और मुस्लिम क्रिश्चियन जो ख़वातीन थी, उन्होंने आज इसमें पार्टिसिपेट किया है। आज की इस मीटिंग में ख़ास तौर पर हमने उनको अवेयर किया है हमारे मुल्क में जो इंसानी हकूक़ के अदारे हैं, जिसमें ख़वातीन का अदारा है, बच्चों का अदारा है, मिनॉरिटी का अदारा है, उसके बारे में बताया गया कि ये अदारे क्या काम करते हैं, आप इसको कैसे रिपोर्ट कर सकते हो। इसके अलावा जो मोबाइल ऐप्स हैं इंसानी हकूक़ के हवाले से, रिपोर्टिंग के हवाले से, साइबर क्राइम के हवाले से, उसके बारे में इनको आगाही दी गई है। और इसके अलावा हमने जो गवर्नमेंट की हेल्पलाइंस हैं, मुख्तलिफ पुलिस की हेल्पलाइंस हैं, बच्चों की, ख़वातीन की, उसके बारे में इनको अवेयरनेस दी गई ताकि ये इससे अवेयर हों और अपने कम्युनिटी में जा के अपने लोगों को अवेयर करें। और जहाँ कहीं भी कोई विक्टिम इनके पास आता है उनको बताएं कि ये अदारे मौजूद हैं, ये हेल्पलाइन मौजूद हैं, ताकि उनके हकूक़ की बालादस्ती का काम किया जा सके। थैंक यू। फर्स्ट ऑफ ऑल ये मेरी फ़र्स्ट मीटिंग थी, ठीक है, लेकिन माशाल्लाह मैं जितनी इस डिसमोटिवेट थी ना, इसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा करेज हुई है, बहुत ज़्यादा। मैं कहती इस तरह के सेमिनार होने चाहिए। और जितने भी अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी यहाँ पर एजुकेटेड पर्सन आए हैं, इनसे मिली हूँ, बात की है, जो कुछ भी वाकई में इन्होंने वो वाली बातें कही हैं जो हम फेस करते हैं। और इन्होंने हमें आगाह किया, अवेयरनेस दी है कि हम आगे जाके वो कुछ लोगों को बताएं। आई एम सो हैप्पी। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं NCJP का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जिन्होंने एक बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म दिया और ये स्पेशली ह्यूमन राइट्स के अवेयरनेस दे रहे हैं। और 10 साल से मैं इन्हें जानती हूँ और मैं ख़ुद हीट एक्टिविस्ट हूँ। और आज इस ट्रेनिंग में आके और अच्छा लगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लॉज पता चले, बहुत सी ऐसी नई बातें पता चली जो हम डेफिनेटली अपनी कम्युनिटी में ख़वातीन के लिए, बच्चों के हकूक़ के लिए इस्तेमाल करेंगे। और मैं, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ भी एक ऑर्गेनाइजेशन से है, तो मैं जहाँ भी जाऊँगी इस मैसेज को ज़रूर कन्वे करूँगी। थैंक यू सो मच। आज के इवेंट के हवाले से मेरा बस ये कहना है कि अगर एक आपने
کسی معاشرے کی جو ہے حیثیت کو دیکھنا ہو تو آپ وہاں کی مائنورٹیز اور وہاں کے وومن رائٹس کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. اور NCJP کی جو یہ کوشش میں نے دیکھی ہے کہ جو بائی دا گریس آف گاڈ پچھلے کچھ سالوں میں بہت سی امپرومنٹ آئی ہیں کہ ہماری جو فیمیلز ہیں ہم بڑھ چڑھ کے آگے ہر کام میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. لیکن یہ جو ایک اسپیسیفک کوشش NCJP کر رہا ہے یہ جو ہے یہ ایک بہت ہی کارآمد ثابت ہوگی اور ان فیوچر یہاں سے بہت سے فیوچر لیڈرز جو ہیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. سو تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو میں تھینک یو بولوں گی نیشنل کمیشن کو کہ انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا, اور آج کا جو ایجنڈا تھا وہ دونوں ٹاپک بہت انٹرسٹنگ تھے. سب سے پہلے ہم نے سیکھا کہ کون کون سے ادارے ہیں اور وہ کن کن چیزوں پہ کام کر رہے ہیں, اور سیکنڈ جو ہم نے سیکھا کہ فیمیلز کے بارے میں, اور جو ایڈوکیٹ تھی انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ہمیں لا اور آرٹیکل کا حوالہ دے کے سمجھایا, اور ساری میٹنگ کافی انٹرسٹنگ تھی اور اس طرح کے ٹاپکس پہ بات ہوتی رہنی چاہیے. آج کی میٹنگ بہت اچھی رہی ہے. بہت نئی چیزیں ہم نے, جیسے قانون اور آرٹیکلس ہمیں باقاعدہ جو وکلا پریکٹس پہ ہیں ان سے ہماری میٹنگ ہوئی, انہوں نے ہمیں سکھایا ہے. میں خود ایک آرگنائزیشن سے بلانگ کرتی ہوں, کیتھولک ویمن آرگنائزیشن ہے. میں ڈائسیسن کوآرڈینیٹر کام کر رہی ہوں فیصل آباد میں. تو یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے. سارے جو قانون ہیں, ہیلپ لائنس بتائی گئی ہیں, اور یہ ہمیں پتہ ہونی چاہیے, نہ صرف ہمیں بلکہ ہم عام شہریوں کو بھی یہ سارے قانون اور ہیلپ لائن پتہ ہونی چاہیے ہیں. ہم اسی لیے ایسی میٹنگز آرگنائز کر رہے ہیں تاکہ یہ سب لا اور آرٹیکلز اور ہیلپ لائنس جو ہیں یہ ہم اپنے عام جو عوام ہے وہاں تک بھی پہنچا سکیں. آج کا جو سیشن تھا NCJP نیشنل کمیشن جسٹس فار پیس نے آرگنائز کیا, اور بہت ساری باتیں جو ہمیں سیکھنے کو ملی. بہت ساری باتیں ایسی تھیں جو ہمیں پتہ نہیں تھا, مطلب ایپس تھیں جو ویمن کے بارے میں تھیں, چائلڈ پروٹیکشن کے بارے میں تھیں. تو آج ہمیں پتہ چلا کہ ان کے آفسز بھی ہیں, اور آج آپ کو پتہ ڈیجیٹلائز دور ہے, تو اس دور میں ہمیں آفسز کا بھی پتہ ہونا چاہیے, اور موبائل ایپس کے بارے میں جو ہمیں پتہ چل رہا ہے, تاکہ ہم اگر ہم آفس میں نہیں جا سکتے تو ہم موبائل ایپ سے بھی ہم اپنی کمپلین رجسٹر کروا سکتے ہیں. تو بہت اچھا لگا آج کا سیشن. اس طرح کے سیشن ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کو آگاہی ملے اور ان کے لیے ہیلپ فل ہوں. یہ جو یہاں پہ چیزیں بھی سٹارٹ ہوئی ہیں, لائک میں نے ایک پریویس ان کے جو ریلیجیس بیسڈ ایک ٹریننگ تھی اس میں پارٹیسپیٹ کیا, اور آج جو ہے وہ ہیٹ کے نام سے ٹریننگ ہے. تو نو ڈاؤٹ اس میں جو چیزیں ہیں وہ انسانیت کی بیسڈ پہ ہیں, نہ کہ ریلیجن کی بیس پہ ہیں. تو ریلیجن جو ہے وہ کسی بھی انسان کا ایک پرسنل اس کے ایتھکس, اس کے بلیفس کو لے کے چیزیں ہوتی ہیں. لیکن NCJP کے پلیٹ فارم سے اگر میں کہوں کہ میں نے ایک جو چیز اپنی ذات میں میں نے لرن کی ہے کہ اس میں یہ نہیں ہے کہ میں مسلم ہوں یا میں کرسچن ہوں, میں سب سے پہلے انسان ہوں. تو کسی بھی میرے آس پاس جو رہنے والے بسنے والے لوگ ہیں, باشندے ہیں, سٹیزنس ہیں, تو ان کو ہیومینٹی کی بیس پہ اگر میں ٹریٹ کرنا شروع کیا ہے میں نے, یا ابھی میں سوچ رہی ہوں کہ مجھے کن اسٹیجز سے گزرنا ہے, یہ چیزیں کرنی ہیں, تو NCJP کے پلیٹ فارم سے میں نے وہ چیز لرن کی ہے. اگر پریویسلی ٹریننگ کا میں اس میں حوالہ دوں تو اس میں ایک چیز جو بڑی زبردست میری اپنی پوری لائف میں میں کہتی ہوں کہ میرے ساتھ چلے گی کہ میں نے ہیومینٹی پہ کام کرنا ہے, نہ کہ میں نے مسلم یا کرسچنس پہ کام کرنا ہے. تو یہ ایک میری اپنی لرننگ ہے. تو اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں NCJP کے پلیٹ فارم سے اگر میں اوور آل کنکلوڈ کروں تو ان کی ایکٹیویٹیز ہولی سولی جو ہیں وہ ساری کی ساری ریلیونٹ ہے ود ہیومینٹی رادر دین انڈیویجولس. تو آج کی ٹریننگ جو ہے وہ یقیناً میرے لیے بہت افیکٹو ہوگی, ہر عمل سے لے کے, ہر چیز لے کے, اس کے نالج چیزیں ابھی میں خود اپنی ذات سے لے کے اور اس کو کمیونٹی میں امپلیمنٹیشن کی طرف لے کے جانے تک. تو میں اپنے جو میرا ایک ادارہ ہے اس کے پلیٹ فارم سے NCJP کا تھینک یو کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ ایک اس ٹریننگ میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے مدعو کیا, اور یہ ساری چیزیں جو ہے یہاں سے میں لرن کی ہیں, ان کو میں اپنی پریکٹیکل لائف میں امپلیمنٹ کروں گی اور ان کو کمیونٹی تک جو ہے وہ میں پہنچاؤں گی. آج کا ایونٹ میرے لیے تو بہت خاص ہے کیونکہ بہت سارے میں لاز کا پتہ چلا اس میں, اور اداروں کا پتہ چلا جن سے ہم کبھی رجوع ہی نہیں کرتے. ہماری جو بھی پرابلمز ہوتی ہیں کبھی ہم اداروں کا کچھ نام سنے ہمیں, لیکن یہ نہیں پتہ کہ یہ اس مقصد کے لیے یا کس مقصد کے لیے. ٹھیک ہے, خاص طور پہ ابھی جو ویمن کے بارے میں, ان کے حقوق کے بارے میں جانا ہے, اور چائلڈ کے بارے میں, اور مائنورٹیز کے بارے میں, اور کن اداروں سے ہم نے رجوع کرنا ہے اگر کوئی وہ پرابلم میں آتے ہیں. تو یہ بہت ہی اس بارے میں انفارمیٹیو ہے میرے لیے, یہ خاص طور پر.